दोस्तों, सर्दियों की रात थी। बलाज और महविश दोनों बैठे हुए थे और आपस में बातें कर रहे थे। इतने में उनके दादाजी कमरे में एंटर हुए और बोले, हाँ जी, क्या बातें हो रही हैं? बलाज बोला, कुछ नहीं दादाजी, बस एक न्यू हॉरर मूवी के बारे में महविश से बात कर रहा था। इतने में महविश बोली, दादाजी क्या वाकई रूहें होती हैं? हाँ बेटा, दुनिया में इनका तस्वुर मुमकिन है। फिर वो थोड़ी देर खामोश होकर बोले, आज मैं आपको अपने गांव की एक स्टोरी सुनाता हूँ। हमारे गांव में एक लाल हवेली सदियों से मौजूद थी। लोगों का कहना था कि ये हवेली आसेब ज़दा है और यहाँ रूहें भटकती हैं। रात के वक्त वहां से अजीबो गरीब आवाजें आती थी, जैसे कोई रो रहा हो और मदद के लिए पुकार रहा हो। एक दिन शहर से दो दोस्त अली और हसन गांव की सैर पर आए। इन्हें हमारे गांव बहुत पसंद आए। गांव वालों ने इन्हें हवेली के बारे में बताया कि आप लोग वहां मत जाना, क्योंकि आज तक जो भी वहां गया वो वापस नहीं लौटा। ये बातें सुनकर वो दोनों एक दूसरे को ऐसे देखने लगे जैसे वो कुछ प्लान बना रहे हों। फिर वो दोनों हवेली का राज जानने के लिए लाल हवेली पहुंच गए। हवेली का दरवाजा धूल मिट्टी से भरा हुआ था। उन्होंने बहुत कोशिश करके दरवाजा खोला और अंदर एंटर हो गए। हवेली में हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। अली ने टॉर्च ऑन की, उसकी रोशनी में हर तरफ नजर घुमाई। अचानक उसकी नजर दीवार पर लटकी एक पिक्चर पर पड़ी। ये पिक्चर एक आदमी, औरत और एक लड़की की थी। पिक्चर को देखते ही उनको ऐसा लगा कि जैसे वो तस्वीर नहीं हकीकी लोग हों। दोनों हवेली का जायजा लेने लगे। इतने में हसन को सीढ़ियां नजर आईं। हसन अली को बगैर बताए आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां चढ़ने लगा। ऊपर पहुंचकर वो अभी एक रूम में एंटर ही हुआ था कि उसे लगा कि कोई शख्स कमरे के कोने में बैठा रो रहा है। उसने टॉर्च फौरन साए की तरफ बढ़ाई और बोला, कौन हो तुम और तुम क्यों रो रहे हो? इतने में वो साया खड़ा हुआ। हसन साए को देखते ही बोला, अली तुम यहाँ? अली तुम अभी नीचे खड़े थे। साया आहिस्ता आहिस्ता हसन की तरफ बढ़ने लगा। साए की आंखों से खून टपक रहा था और वो भयानक मुस्कुराहट से हसन की तरफ बढ़ रहा था। हसन चीखा और डर कर कमरे से भाग गया। भागते भागते वो किसी से टकरा के नीचे गिर पड़ा और बेहोश हो गया। जब उसे होश आई तो अली उसके पास खड़ा था। हसन के पहुंचने पर अली ने उसको बताया, अली मैं तुम्हारी चीख सुनकर ऊपर आया था। अभी वो दोनों आपस में बातें कर ही रहे थे कि उनको एक अजीब आवाज सुनाई दी, जैसे कोई कुछ मशीन पर तेज कर रहा हो। वो उसी वक्त उस आवाज की तरफ चल पड़े। वो आवाज किचन से आ रही थी। दोनों डरते डरते किचन में दाखिल हुए। उन्होंने क्या देखा कि वो पिक्चर वाली लड़की कुछ तेज कर रही थी। दोनों की डर के मारे आवाज गले में अटक गई। फिर हसन थोड़ी हिम्मत करके बोला, कौन हो तुम? आवाज सुनते ही वो लड़की पीछे मुड़ी। उसके हाथ में एक छुरी थी और उसकी आंखों से भी खून टपक रहा था। उस लड़की ने एकदम उन पे हमला कर दिया। छुरी अली के शोल्डर पे लगी। अली चीखा और बोला, हसन भागो भागो यहाँ से। वो दोनों भागकर एक और कमरे में एंटर हुए। वो बहुत डरे हुए थे। अचानक हसन के पांव किसी चीज से टकराए और वो गिर पड़ा। नीचे गिरते ही उसे महसूस हुआ कि वो जिससे टकराया वो लोहे की थी। उसने फौरन उठकर देखा तो वो एक बड़ा संदूक था। दोनों ने कोशिश करके संदूक खोला। सबसे पहले संदूक से
کپڑے لے کے حسن نے علی کے شولڈر کی پٹی کی. پھر دونوں نے صندوق سے چیزیں نکالنا شروع کر دی. اتنے میں صندوق سے ایک ڈائری ان کے ہاتھ لگی. ڈائری بہت پرانی تھی اور خستہ حال تھی. دونوں نے ڈائری کو کھولا اور ڈائری کھولتے ہی اندھیرے کمرے میں ایک دم چراغ روشن ہو گئے اور ہر طرف کھڑکیاں دروازے بجنے لگے. عجیب سی آوازیں آنے لگی. علی اور حسن نے دیکھا کہ سامنے کا دروازہ کھلا اور اس دروازے سے ایک لڑکی کو اپنی طرف آتے دیکھا. اس لڑکی کی آنکھیں سرخ اور چمک رہی تھی. وہ بے آواز قدموں سے ان کی طرف آ رہی تھی. حسن اور علی کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور ان کے جسم میں خوف کی لہر دوڑ گئی. لڑکی ان کے قریب آتے ہی بولی، بہت عرصے کے بعد کسی نے اس ڈائری کو کھولا ہے اور اس ڈائری کا راز جاننے کی کوشش کی ہے. تو سنو، آج سے بہت عرصہ پہلے میں اور میرے ماں باپ راستہ بھٹکنے کی وجہ سے اس حویلی میں آئے تھے. اس حویلی کے مالک سے پرمیشن لے کر ہم یہاں حویلی میں رہے، لیکن جب ہمیں واپس جانے کا ارادہ کیا تو حویلی کے مالک نے میرے ماں باپ کو قتل کر دیا اور مجھ سے زبردستی شادی کر لی. وہ بہت ظالم انسان تھا اور مجھ پر بہت ظلم کرتا تھا. وہ جادو کرتا تھا. اس نے میرے علاوہ بہت سی لڑکیوں کے ساتھ ہی ایسا کیا. ایک دن اس نے میری روح کو پتھر کی انگوٹھی میں قید کر دیا اور میرے جسم کو اس حویلی کے تہہ خانے میں دفن کر دیا. تب سے لے کر میں اور میری جیسی کتنی روحیں اس حویلی میں بھٹک رہی ہیں. اگر تم دونوں وہ انگوٹھی حاصل کر لو تو ہم آزاد ہو جائیں گے اور ہماری روحوں کو سکون حاصل ہوگا. یہ سنتے ہی حسن اور علی نے وعدہ کیا کہ ہم ہر حال میں وہ انگوٹھی تلاش کر لیں گے. تب لڑکی نے انہیں حویلی کے بیرونی حصے میں ایک بڑے سے درخت کی طرف اشارہ کر کے بتایا، یہاں انگوٹھی دفن ہے. تم دونوں کو بہت مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے گا. تم دونوں ہمت سے کام لینا اور ڈرنا مت. یہ کہہ کر وہ لڑکی غائب ہو گئی. علی اور حسن ڈرتے ڈرتے درخت کے پاس آئے. انہوں نے ہمت کر کے زمین کی کھدائی شروع کر دی. کھدائی کے دوران زمین سے انہیں ایک چھوٹا سا صندوق ملا. صندوق کو دیکھتے ہی دونوں کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا اور خوف کے مارے وہ کانپنے لگے. ہمت کر کے دونوں نے صندوق کو باہر نکالا. صندوق کھلتے ہی پراسرار آوازیں آنے لگیں اور ان کے چہروں کی طرف گھومنے لگی. آوازیں مسلسل آ رہی تھی. انہیں ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے ان کے جسم سے جان نکل رہی ہو. حسن نے ڈرتے ڈرتے علی سے کہا، یار ہمت کرو، یہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. ہمیں اپنے کام پر دھیان دینا چاہیے. علی نے صندوق کا ڈھکن کھولا. صندوق سے ایک چمچماتی پتھر کی انگوٹھی نکالی. علی نے جیسے ہی اس انگوٹھی کو چھوا تو ارد گرد تمام روحیں غائب ہو گئی اور آوازیں آنا بند ہو گئی. اتنے میں وہ لڑکی پھر نمودار ہوئی اور اس نے دونوں کا شکریہ ادا کیا. آج تم دونوں کی وجہ سے ہم سب کو آزادی حاصل ہوئی ہے. تم لوگوں نے ہماری مدد کی. اب ہم سب سکون کی نیند سوئیں گے. اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ لڑکی غائب ہو گئی اور اس کے ساتھ ہی حویلی کا راز دفن ہو گیا. اس کے بعد سے تمام گاؤں والوں کو سکون مل گیا. کہانی ختم ہوتے ہی دادا جی کی آنکھیں پر نم ہو گئیں. دادا جی نے دیکھا کہ بچے خوف سے ڈر رہے تھے. دادا جی نے ان دونوں کو پیار کیا اور کہا، یہ صرف کہانی تھی، ڈرنے کی کوئی بات نہیں. رات بہت ہو چکی ہے، اب تم دونوں سو جاؤ.